बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है सेक्शन 265 पीपीसी विच इज रिलेटेड टू वेट्स एंड मेजर्स, यानी जो वजन करने के पैमाने हैं या वजन करना, गलत वजन करना, फॉल्स वेट वगैरह, या मापने का पैमाना या कैपेसिटी का पैमाना यानी गुंजाइश का पैमाना, जैसे लीटर होता है, कुछ ड्रम होता है वगैरह, गैलन होता है। तो लेक्चर के एंड पे एक खूबसूरत शेर आपकी नज़र, आपको लेक्चर अच्छा लगे, किसी तौर फायदा मालूम हो, सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि हर लेक्चर आप तक पहुंचता रहे। Firstly, I would like to read out the definition as contained in PPC, which is read as: whoever fraudulently uses any false weight or false measure of length or capacity, or fraudulently uses any weight or any measure of length or capacity as different weight or measure from what it is, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 1 year, or with fine, or with both। यानी जो कोई शख्स ठगी फराड से, धोखाधड़ी से या मकर फरेब से फ्रॉडुलेंटली झूठा गलत वजन करता है, या गुंजाइश यानी कैपेसिटी या लंबाई उसको गलत तौर पर मैयर करता है, मापता है, या मकरो फरेब से कोई वजन या लंबाई या गुंजाइश नापने वाला आला, इंस्ट्रूमेंट, कोई भी चीज जिससे वो वजन कर रहा है, वो मशीन है, वो तराजू है, या जिससे वो गज है, मीटर है जिससे पैमाइश हो रही है, या वो गैलन है या कोई जेरिकेन है, लाइक एनीथिंग जो कैपेसिटी या लंबाई या वजन को नापने के लिए है, उसको गलत तौर पर इस्तेमाल करता है, जो मुख्तलिफ वजन या पैमाइश है उससे जो कि असल में है, तो ऐसे शख्स को सजाए कैद 1 साल तक या जुर्माना या दोनों की सजा दी जाएगी। सेक्शन 265 ठगी फराड से गलत वजन करना या पैमाइश या गुंजाइश नापने वाले या गलत वजन करने वाले या लंबाई को नापने वाले या गुंजाइश को नापने वाले मामलात को डील करती है। सेक्शन 265 सी के तहत किसी मुलजिम को जिस पर इल्ज़ाम है कि इसने गलत नापा है या गलत वजन किया है या गलत उसको कैपेसिटी को शो किया है, तो उसको सेक्शन 265 के तहत मुलजिम को सजा दिलवाने के लिए प्रोसिक्यूशन पर को एस्टेब्लिश करना, 3 चीजें एस्टेब्लिश करना प्रोसिक्यूशन पे लाजिम है। नंबर 1 कि वजन या लंबाई या गुंजाइश, कोई भी चीज इनमें से का पैमाना गलत था, वो पैमाना हो, वो लंबाई नापने वाला हो, या वो वजन करने वाला तराजू हो या मशीन हो या कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो इसके लिए यूज हो, वो क्या है कि वो फॉल्स है, गलत है। नंबर 2, मुलजिम ने इस तरह का गलत वजन किया या गलत लंबाई नापी या गलत गुंजाइश मापी, और या इसका पैमाना वो इस्तेमाल किया जो फॉल्स था, इनमें से कोई भी चीज करने के लिए, और मुलजिम ने ये मकर फरेब से किया यानी बदयांती का एलिमेंट, धोखाधड़ी की नीयत से किया। एक और बात जो एक मुकदमा में सामने आई, तो अदालत ने करार दिया कि हर जगह के कुछ अपने रिवाजी औजान होते हैं, वेट्स एंड मेजर्स होते हैं। अगर एक शख्स ये जानता है कि ये वजन रिवाजी वजन से कम है और वो शख्स बदयांती से उसको पूरा परपोर्टेडली जाहिर करता है कि ये पूरा है, तो वो इर्तिकाबे जुर्म 265 का करता है। कोई किसी इलाके में रिवाज के तौर पर कोई पत्थर है या कोई कैपेसिटी नापने वाला, जैसे बाज इलाकों में वो उसको टोपा कहते हैं, वो उसकी कैपेसिटी नापने के लिए अब वो इस्तेमाल होता है, तो वो रिवाज है वहां पे। अब अगर वो एक शख्स जानता है कि जो रिवाज के अंदर इसका वजन है रिवाज के मुताबिक उस तरह से नहीं है,
اور وہ دے رہا ہے اس طرح سے، چاہے وہ پیمائش ہے، وزن ہے، چاہے وہ گنجائش کوئی بھی چیز کا میئر کر رہا ہے، اور یہ جانتا ہے کہ یہ جو رواجی پرسکرائبڈ ہے اس کے مطابق نہیں ہے، تو پھر وہ ارتکاب جرم 265 پی پی سی کا کرتا ہے۔ اس پہ آپ ایک ریفرنس کے طور پر ججمنٹ بھی نوٹ فرمائیں۔ 1909 بریکٹ 14 میسور CCR نمبر NO نمبر .74 پیج ہے 524، یہ ڈبل بینچ کا فیصلہ ہے، ڈویژنل بینچ کا فیصلہ ہے۔ معیاری وزن جو مجاز قانونی اتھارٹی کا ہوتا ہے یا رواجی وزن، یہ دونوں اگر موجود نہیں ہیں، یعنی ان ایبسنس آف دی کسٹمری ویٹ اور دی ویٹ پریسکرائبڈ بائی دی لافل اتھارٹی، اگر یہ نہیں ہے تو فراڈ کی، ان کی عدم موجودگی میں فراڈ کی پریزمپشن ڈیولپ کر کے کسی کو سزا نہیں دی جا سکتی، اور کم وزن کی بنیاد پر سزا کو نہ ہی سسٹین کیا عدالت نے۔ دس از رپورٹڈ ایز 1909 بریکٹ 9 کرمنل لا جرنل پیج 415۔ اب ایک مقدمہ جس کے مختصراً فیکٹس اس طرح سے ہیں کہ پولیس کے سب انسپیکٹر نے یہ معلوم کر لیا کہ یہ جو جننگ فیکٹری دیہاتیوں سے جو کاٹن لے رہی ہے، جو کپاس وغیرہ لے رہی ہے، جس پیمانے سے وہ پیمائش کر رہے ہیں وہ 1 من کا ہے۔ اس نے معلوم یہ کیا کہ اس کے ساتھ 1/4 یعنی 1 پاؤ 1/4 سیر کا اضافی باٹ رکھا ہوا ہے۔ یعنی بات اس طرح سے ہو گئی کہ جو دیہات کے رہنے والوں سے جننگ فیکٹری والے جو فی من لے رہے ہیں، دراصل وہ 1 من اور 1 پاؤ وزن لے رہے ہیں، جبکہ ان کو جو قیمت دے رہے ہیں اس کی تو وہ صرف 1 من کی دے رہے ہیں، وہ 1/4 شیر کی نہیں دے رہے، جو پاؤ جس کو کہتے ہیں چوتھا حصہ۔ تو عدالت میں جب اس کا ٹرائل ہوا تو عدالت نے قرار دیا کہ اصل حقیقت یہ ہے کہ جو منڈی کی کمیٹی ہے اس کا یہ رواجی وزن ہے، یعنی شروع سے ایک اسٹیبلشڈ رواج ہے کہ 1 من اور 1 پاؤ لیں گے اور 1 من کی قیمت دیں گے۔ یہ ایک اسٹیبلشڈ ہے، طے شدہ ہے رواج، اور جو دینے والے ہیں ان کو بھی معلوم ہے، کوئی ان کو ڈیفراڈ نہیں کیا جا رہا، دھوکہ فریب نہیں کیا جا رہا کہ 1 من لے رہے ہیں، نہیں، دے آلسو نو اٹ۔ تو اس لیے اس میں چونکہ بددیانتی نہیں ہے، فراڈولنٹ کا ایلیمنٹ نہیں ہے، لہٰذا عدالت نے قرار دیا کہ یہ جرم 265 پی پی سی نہیں بنتا۔ دس از رپورٹڈ ایز 1962، آگے بریکٹ میں 2 کرمنل لا جرنل 693 مدراس مدھیہ پردیش۔ اور آخری بات کہ وزن غلط کیا، پیمائش غلط کی، یا اس کی گنجائش ناپنے والا معاملے کو غلط کیا جانتے بوجھتے فراڈولنٹلی، لیکن لازم کیا ہے، کون اس کی کمپلینٹ کرے؟ جو پرچیزر ہے، جو خریدار ہے، اس کو ادروائز یوں کہہ لیں کہ جو ایگریوڈ پرسن ہے، اگر اس نے کمپلینٹ فائل نہیں کیا تو پھر ملزم کو سزا نہیں دی جا سکتی۔ دس از رپورٹڈ ایز 1909 بریکٹ 9 کرمنل لا جرنل پیج 4 ہے، لاہور کی یہ ججمنٹ ہے۔ اینڈ ان دی اینڈ آف دی لیکچر آج کا شعر ہے کہ زندگی سے یہی گلہ ہے مجھے، زندگی سے یہی گلہ ہے مجھے، تو بہت دیر سے ملا ہے مجھے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ پلیز کیپ واچنگ اینڈ گائیڈنگ می بائی یور ویلیوبل کمنٹس۔ اللہ نے کے بعد